दावत इस्लामी का कायम करदा शोबा रूहानी इलाज अब तक पाकिस्तान भर में कमोबेश 2055 से जायद बस्ते और पाकिस्तान से बाहर 35 ममालिक, यूके, यूरोप, अफ्रीका, लंदन, बांग्लादेश, हिंद, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में 480 से जायद मकामात पर और दावत इस्लामी की वेबसाइट www.dawatislami.net और मोबाइल्स पर मौजूद 12 सर्विसेज जिसमें फ्री होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। दुनिया भर में दुखियारी उम्मत की फी सबीलिल्लाह गमखारी कर रहा है। अता कर दे तू सेहत या खुदा हम पर। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत जो है ये मुसीबतों, परेशानियों, गमों, आजमाइशों में घिरी हुई है और ऐसे में बद्दीन, गुमराह आमिल जो सिर्फ माल के लिए, पैसे के लिए, चंद सिक्कों की खातिर जो है वो मुसलमानों को बर्बाद करते हैं। इलाज के नाम पर, रूहानियत के नाम पर, तावीज़ के नाम पर, वज़ाइफ़ के नाम पर, दम व दुरूद के नाम पर इस दुखियारी, परेशान हाल, मुसीबत में घिरी हुई उम्मत को ये फंसाते चले गए और कई बहू बेटियां ऐसी हैं जिनकी इज़्ज़त जो है वो ख़तरे में पड़ गई। शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने जब ये हालात मुलाहज़ा किए तो आपने इस दुखियारी उम्मत की दुरुस्त तरबियत और दुरुस्त इलाज के लिए और दुरुस्त रूहानी इलाज के लिए इस शोबे का क़याम किया। जमीले कादरी सो जान से कुर्बान मुर्शिद पर। इस शोबे के जरिए माहाना कमोबेश 6,24,000 मरीज और उनके नुमाइंदे 15वीं सदी की अजीम इल्मी और रूहानी शख्सियत हजरत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी ज़ियाई दामत बरकातुहुमुल आलिया के रूहानी फैज़ान से फैज़याब होते हैं। आफियत दे मेरे मौला, आफियत मौला, जिन्हें तकरीबन 11,75,000 तावीज़ात और औराद अत्तारिया फी सबीलिल्लाह पेश किए जाते हैं। यूं सालाना कमोबेश 6.7 मिलियन यानी 67 लाख के करीब परेशान हालों को तकरीबन 12.3 मिलियन यानी 1,23 लाख से जायद तावीज़ात और औराद अत्तारिया फी सबीलिल्लाह पेश किए जाते हैं। माशरा हो, घर हो मेरा, अमन का गहवारा, माशरा हो, घर हो मेरा, अमन का गहवारा। इस्लामी बहनों के बस्ते अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में 203 मकामात पर और बैरून मुल्क ब्रेडफोर्ड, मैनचेस्टर, फ्रांस, इटली, स्पेन 8 बस्तों पर इस्लामी बहनों के हफ्तावार बस्ते भी लगाए जाते हैं जिन पर रूहानी इलाज देने और लेने वाली सिर्फ इस्लामी बहनें ही होती हैं। हर तरफ से बलाओं ने घेरा, आफतों ने लगाया है डेरा, आफतों ने लगाया है डेरा, तू ही अब मेरा हाजत रवा है, या खुदा तुझसे मेरी दुआ है। मकतूबात अत्तारिया अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया और शोबे को माहाना बेशुमार मकतूबात और रुकात और ईमेल्स मौसूल होती हैं। बफैजान अमीर अहले सुन्नत कमोबेश 10,000 से जायद इस्लामी भाइयों और बहनों को बाय हैंड, बाय नेट और बाय पोस्ट मकतूबात उनके मसाइल के हल के साथ होम डिलीवरी की सहूलत के साथ पोस्ट भी किए जाते हैं। हाथों हाथ इस्तिखारा अल्हम्दुलिल्लाह रोजाना पूरी दुनिया से फोन लाइंस पर इस्तिखारा करवाने वालों का सिलसिला जारी रहता है। इसी तरह रूहानी इलाज के बस्तों पर भी हाथों हाथ इस्लामी भाइयों का इस्तिखारा किया जाता है। साल 2022 में तकरीबन 21 लाख इस्लामी भाइयों के इस्तिखारे किए गए। हफ्ते में 3 दिन जुमा, हफ्ता, मंगल मदनी चैनल पर रूहानी इलाज और इस्तिखारा नामी सिलसिला बराह रास्त टेलीकास्ट भी होता है। जो बीमार आए शिफा पाके जाए, सिखा दे मुझे ऐसा दम या इलाही, सिखा दे मुझे ऐसा दम।
دعائے شفا اجتماعات۔ اس شعبے کے تحت پاکستان بھر میں مختلف شہروں اور پاکستان سے باہر بھی پریشان حال اسلامی بھائیوں کی غمخواری کے لیے دعائے شفا اجتماعات کیے جاتے ہیں، جن میں صلاۃ الحاجات، سنتوں بھرے بیانات اور اجتماعی دعا کے ساتھ ساتھ استخارے، مریضوں کے لیے خصوصی علاج اور اوراد عطاریہ کے ذریعے تمام مسائل کا علاج کیا جاتا ہے۔ سال 2022 میں تقریباً 1400 دعائے شفا اجتماعات منعقد کیے گئے۔ ان دعائے شفا اجتماعات میں ہزاروں اسلامی بھائی شرکت کرتے ہیں اور کئی ہفتہ وار اجتماعات کے پابند اور ہاتھوں ہاتھ مدنی قافلوں کے مسافر بھی بن جاتے ہیں۔ قافلے میں چلو، قافلے میں چلو۔ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر ای میل استخارہ سروس بھی موجود ہے، جس پر روزانہ سینکڑوں میلز موصول ہوتی ہیں اور استخارے کے جوابات دیے جاتے ہیں۔ کارڈ شعبے کے تحت ماہانہ 1 لاکھ پریشان حال اس سروس سے فیض یاب ہوتے ہیں، یعنی سالانہ 12 لاکھ سے زائد افراد کے لیے کارڈ کا عمل کیا جاتا ہے۔ روحانی علاج کی سروس سے دنیا بھر کے پریشان حال اپنے مسائل، پریشانیوں، بے روزگاریوں اور جنات جادو کے معاملات کا حل پاتے ہیں۔ ویب سائٹ پر موجود سروس پر ماہانہ ہزاروں نام امیر اہل سنت کے مرید بننے کے لیے موصول ہوتے ہیں، جنہیں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے سلسلے میں داخل کر کے رپلائی کے طور پر امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مکتوب بھی میل کیا جاتا ہے۔ واٹس ایپ استخارہ۔ الحمدللہ اسلامی بہنوں کے لیے واٹس ایپ استخارہ سروس بھی موجود ہے، جس پر ماہانہ کم و بیش 28,000 اسلامی بہنیں فیضیاب ہوتی ہیں۔ اس سروس پر صرف بذریعہ تحریری پیغام، ٹیکسٹ میسج کے ذریعے استخارہ کروایا جاتا ہے۔ کسی بھی قسم کی امیج یا ویڈیو سینڈ نہ کرنے کی خصوصی تاکید کی جاتی ہے۔ SMS اور واٹس ایپ کے ذریعے بھی ماہانہ ہزاروں اسلامی بھائی اور بہنیں روزانہ عطاری اور عطاریہ بن رہے ہیں۔ ان سروسز پر ملک و بیرون ملک سے روزانہ سینکڑوں اسلامی بھائی رابطہ کرتے ہیں۔ شعبہ روحانی علاج کے تحت واٹس ایپ گروپس کا آغاز ہو چکا ہے، جس میں ہزاروں اسلامی بھائیوں کو روزانہ روحانی علاج سینڈ کیے جاتے ہیں۔ فیس بک کے ذریعے بھی اسلامی بھائی اور بہنیں روحانی علاج معلوم کر سکتے ہیں اور ہاتھوں ہاتھ استخارہ بھی کروا سکتے ہیں۔ اس سروس پر ماہانہ 5,000 اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں فیض یاب ہو رہے ہیں۔ شعبے کی 2 موبائل اپلیکیشنز بھی پلے اسٹور اور iOS پر روحانی علاج اور روحانی علاج اینڈ استخارہ کے نام سے موجود ہیں۔ ان کے ذریعے بھی ماہانہ ہزاروں افراد اپنے مسائل کو حل کروانے کے لیے رابطہ کرتے ہیں۔ عطا کر دے تو صحت یا خدا ہم پر کرم فرما۔